आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है आप सभी का तहजीब टीवी के यूट्यूब ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर। दुनिया भर की अहम खबरों के साथ मैं हिना मौज। आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। 12 घंटे पहले इजरायली हुकूक की तंजीमों ने कहा कि गजा में जंगबंदी में इजराइल का तर्ज अमल फिलिस्तीनी आबादी के खिलाफ नस्ल कुशी है। ह्यूमन राइट्स ने पिछले 21 महीनों के तनाज़ात के मुतालबे की बुनियाद पर आज अलग अलग रिपोर्ट जारी की है। एक इजरायली हुकूमती एहलकार ने कहा है कि वो नस्ल कुशी के इल्जामात को फौरी तौर से खारिज करने का मुतालबा करते हैं, जो इजराइल में कायम इंसानी हुकूक के ग्रुप के जरिए लगाए गए पहले इल्जामात हैं। डेविड मेंसन ने कहा, हमारी दिफाई अफवाज दहशतगर्दों को निशाना बनाते हैं, शहरियों को नहीं। गजा में हो रही तकलीफों के लिए हमास जिम्मेदार है। ट्रंप ने कहा है कि गजा भुखमरी का सामना कर रहा है। इजराइल की हिमायत गजा भुखमरी से डरे हुए इत्तेहादियों के लिए एक इशारा है। हमें एक हकीकी हल की जरूरत है। गजा बाशिंदों ने इमदादी मंसूबे का इस्तकबाल किया, लेकिन उन्हें डर है कि इसके बहरान खत्म नहीं होगा। सोमवार को यरूशलेम में एक बातचीत के दौरान BTSLM के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यूली नोवाक ने कहा है कि उनके ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट ऐसी है जिसकी हमने कभी तवक्को भी नहीं की थी कि हमें लिखनी पड़ेगी। 188 पन्नों के दस्तावेज में कहा गया है कि गजा पट्टी में इजराइल की पॉलिसी और उसके डराने वाले नताइज की जांच, साथ ही बड़े इजरायली सियासतदानों और फौजी कमांडरों के जरिए हमले के मुहर्रिकात के बारे में दिए गए बयान हमें इस साफ नतीजे पर पहुंचाते हैं कि इजराइल गजा पट्टी में फिलिस्तीनी समाज को जानबूझकर खत्म करने के लिए मरबूत कार्रवाइयां कर रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि सबूतों से पता लगता है कि गजा की सेहत और जिंदगी को जानबूझकर तबाही के दहाने पर लाया गया है। अस्पतालों पर हमलों, दवाइयों और खाने पर पाबंदी, इन सब का सबूत है। अपनी इस रिपोर्ट में फिजिशियन फॉर ह्यूमन राइट्स इजराइल ने कहा है कि उनके सेहती निजाम को खत्म करने की कोशिश की जा रही है। ईरान ने कभी भी जाहरियत के आगे घुटने नहीं टेके हैं और न ही कभी झुकेगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने मुस्तकबिल में अमरीका और इजरायली हमलों का फैसला कुन जवाब देने की चेतावनी दी है। उन्होंने मौजूदा दुश्मनी के बीच अमन एटमी टेक्नोलॉजी के ईरान के हक की तौसीह की है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने सोमवार को एक कड़ी चेतावनी जारी करते हुए कहा कि ईरान आगे किसी भी तरह की जाहरियत बर्दाश्त नहीं करेगा और अपने जौहरी तनसीबात पर हाल ही में हुए अमरीकी इजरायली हमले का फैसला कुन जवाब देगा। एक्स पर पोस्ट किए गए एक सख्त अल्फाज वाले बयान में अरागची ने जोर देकर कहा कि ईरानी अपनी 7000 साल पुरानी तहजीब के साथ धमकियों और धमकी की जुबान को मुस्तरद करता है। ईरानियों ने कहा कि किसी गैर मुल्की के आगे उन्होंने कभी घुटने नहीं टेके हैं और सिर्फ इज्जत के साथ जवाब दिया है। अमेरिका और इजराइल के जरिए ईरानी जौहरी ढांचे पर किए गए हमले का जिक्र करते हुए अरागची ने जोर देकर कहा कि ईरान इस मुहिम के खिलाफ मजबूती से खड़ा है। एक रिपोर्ट में कहा गया है, अंदरूनी बहरान की वजह से कि नाअहल के 4 फौजियों ने गजा में लड़ने से इनकार कर दिया है। IDF ने उनमें से 3 को 7 से 12 दिन की जेल की सजा सुनाई, चौथे को भी सजा सुनाई जानी बाकी है। फौज ने इतवार को ऐलान किया है कि नाअहल इन्फेंट्री ब्रिगेड में खिदमत अंजाम देने वाले 3 फौजियों को जंगी ड्यूटी से बर्खास्त कर दिया गया है। इस मामले की रिपोर्ट सबसे पहले कान पब्लिक ब्रॉडकास्टर ने की थी और बाद में इजराइल की दिफाई फोर्सेस ने इसकी तस्दीक की। कान के मुताबिक नाहल की 931वीं बटालियन के 4 फौजियों को पट्टी में कई दौर की लड़ाई के बाद गजा में दाखिल होने से इनकार करने पर जंग से बर्खास्त कर दिया गया। 3 को सजा सुनाई गई और वो 7 से 12 दिन जेल में रहेंगे, जबकि चौथे को अभी सजा सुनाई जानी बाकी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि चारों ने अपने कमांडरों से कहा कि वो गहरे अंदरूनी बहरान की वजह से फिर से गजा में दाखिल नहीं होना चाहते। इसमें कहा गया है कि चारों ने ये भी दावा किया है कि जब उन्होंने इनकार किया तो उनका इलाज करने के बजाय उन्हें जेल भेज दिया गया। कान ने 4 फौजियों में से एक की मां के हवाले से ये भी कहा है कि उन्होंने जंग में कई साथियों को खोया है और उन्हें मुश्किल मनाजिर का सामना करना पड़ा और तकलीफ दे तजुर्बात सहने पड़े। मां ने मुबैना तौर पर कहा, ये बात उनकी रूह में गहराई तक उतर गई। IDF ने इस रिपोर्ट पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि नाहल ब्रिगेड के 3 मुस्तकिल फौजियों ने गजा पट्टी में लड़ाई में शामिल होने से इनकार कर दिया। फौज ने बताया कि फौजियों ने एक दिमागी सेहत एक अफसर से मुलाकात की, जिन्होंने तय किया कि वो जंग में हिस्सा लेने के लिए सेहतमंद नहीं हैं। IDF ने कहा, ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद फौजी अपने इनकार पर अड़े रहे और इसलिए उन्हें एक फौजी जेल में
قید کی سزا سنائی گئی۔ IDF نے کہا کہ معاملے کو پروٹوکول اور احکامات کے مطابق نپٹایا گیا اور کہا کہ وہ نافرمانی کو سنجیدگی سے لیتا ہے، خاص کر جنگ کے دوران، اور نظم و ضبط اور کمان کے اقدار کو بنائے رکھے گا۔ IDF فوجیوں کی ماؤ کی ایک تنظیم اما ایرا نے ہاریس کی طرف سے شائع ایک بیان میں کہا کہ جب فوجی بار بار چلاتے ہیں کہ وہ اب اور خدمت نہیں کر سکتے تو یہ کوئی نظم و ضبط مدعا نہیں ہے، یہ اس نظام پر ایک فرد جرم ہے جس نے اپنے لوگوں کو ان کی برداشت کی حد تک جنگ میں دھکیل دیا ہے۔ فوج ریزرو فوجیوں کے ڈیوٹی پر نہ آنے کی بڑھتی پریشانی کا سامنا کر رہی ہے، لیکن اتوار کو فوج کے ذریعے 4 سینک بھرتی کیے گئے تھے جنہوں نے خدمات دینے سے انکار کر دیا۔ سعودی عرب نے مکہ سے مدینہ تک پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تاریخی ہجرت کے راستے کا پتہ لگانے کے لیے ایک ثقافتی منصوبہ شروع کیا ہے۔ یہ منصوبہ 470 کلومیٹر طویل راستے پر 41 مقامات کی تزئین و آرائش کرے گا تاکہ زائرین کو جدید سہولیات اور گائیڈ ٹورز کے ساتھ ایک دلچسپ تاریخی اور روحانی تجربہ فراہم کیا جا سکے۔ نومبر 2025 میں شروع ہونے والا یہ منصوبہ اسلامی وراثت کو تحفظ دینے اور مذہبی سیاحت کو بڑھاوا دینے کے لیے کام کرے گا۔ سعودی عرب کے ذریعے شروع کیے گئے پیغمبر کے نقش قدم پر منصوبے، جسے دراصل ہجرہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے مکہ سے مدینہ تک اپنائے گئے تاریخی راستے کا پتہ لگاتا ہے۔ یہ ایک ایسا حقیقی اور روحانی تجربہ ہے جو زائرین کو تاریخی تفصیلات سے روشناس کرواتا ہے۔ اس کے ذریعے سبھی مقامات کو ایک دوسرے سے جوڑ کر سعودی عرب اپنی اسلامی وراثت کا تحفظ اور مذہبی سیاحت کو بڑھاوا دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ جگہ روز 12,000 زائرین کا استقبال کرتی ہے۔ یہ منصوبہ دنیا میں اپنے مضبوط ثقافتی اور مذہبی ورثے کو فروغ دینے میں کارگر ثابت ہوگا۔ ہجرہ 622 عیسوی میں پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنے دوست حضرت ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت اسلامی تاریخ کا ایک اہم باب مانا جاتا ہے۔ ظلم و ستم کے بیچ کیے گئے اس سفر نے اسلام کی ترقی اور پہلی اسلامی ریاست کی پیدائش کی راہ ہموار کی تھی۔ کمبوڈیا کے وزیر اعظم نے تھائی لینڈ کے ساتھ جنگ بندی کا اعلان کیا ہے، کہا ہے کہ لڑائی فوراً بند ہونے کی امید ہے۔ تھائی لینڈ کمبوڈیا جنگ بندی مذاکرات ملیشیا کے پتر جیا میں کمبوڈیائی وزیر اعظم اور تھائی لینڈ کے نگران وزیر اعظم کے بیچ ہوئی بیٹھک کے بعد تھائی لینڈ اور کمبوڈیا بنا شرط جنگ بندی پر سہمت ہو گئے ہیں۔ اس کو آدھی رات سے لاگو کیا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے کمبوڈیا اور تھائی لینڈ کے بیچ جنگ بندی کرانے کا کریڈٹ خود لیا اور اسے ایک بڑی کورٹنیتک کامیابی بتایا۔ انہوں نے کہا، مجھے امن کا صدر ہونے پر گرو ہے۔ تھائی لینڈ نے ان مذاکرات میں اپنی شرکت کی تصدیق بھی کی ہے۔ انہوں نے سوموار کو کہا ہے کہ امریکہ اور ملیشیا دونوں امن کی کوششیں کر رہے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ محکمہ خارجہ کے حکام امن بحالی کا ساتھ دینے کے لیے ملیشیا میں موجود ہیں۔ روبیو نے سوموار صبح ایشیا میں جاری ایک بیان میں کہا، ہم چاہتے ہیں کہ یہ جنگ جلد سے جلد ختم ہو۔ تھائی لینڈ کمبوڈیا جنگ بندی کے معاملے پر بات کرتے ہوئے امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے بیچ جنگ بندی کرنا ان کے لیے ایک آسان کام تھا، کیونکہ امریکہ دونوں ممالک کے ساتھ بہت زیادہ تجارت کرتا ہے۔ انہوں نے کہا، پھر بھی میں پڑھ رہا ہوں کہ وہ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ میرے لیے آسان ہونا چاہیے کیونکہ میں نے بھارت اور پاکستان کے بیچ سمجھوتا کرا لیا ہے۔ میں نے دونوں تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے وزیر اعظم کو فون کیا اور میں نے کہا کہ جب تک آپ جنگ بندی نپٹارا نہیں کر لیتے ہم کوئی تجارتی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ جب تک میں وہاں سے نکلا مجھے لگتا ہے کہ وہ اب سمجھوتا کرنا چاہتے ہیں، یہ میرے لیے فخر کی بات ہے، ٹرمپ نے کہا۔ مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے فخر ہو رہا ہے کہ میری حصہ داری کے بعد تھائی لینڈ اور کمبوڈیا جنگ بندی اور امن پر پہنچ گئے ہیں۔ ڈونالڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل میڈیا پر پوسٹ کیا، اس جنگ کو ختم کر کے ہم نے ہزاروں لوگوں کی جان بچائی ہے۔ میں نے اپنی تجارتی ٹیم کو تجارت پر بات چیت پھر سے شروع کرنے کی ہدایت دے دی ہے۔ میں نے صرف 6 مہینے میں کئی جنگوں کو ختم کر دیا ہے۔ مجھے امن کا صدر ہونے پر فخر ہے۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ دیش دنیا کی اہم ترین خبروں کو مزید جاننے کے لیے ہمارے YouTube چینل تہذیب TV آفیشیل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت۔ آداب۔